जंग आर्मेगेडन के शुरू होने का आगाज़ है, जिसका वादा दुनिया के सबसे सच्चे इंसान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, जो हर सूरत पूरा होकर रहेगा। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया जैसे अपने इख्तिताम को जा रही है, वैसे ही हमें ऐसे मौजज़ात, ऐसी बातें जो कि अहादीस में आई हैं वो ज़ाहिर हो रही है। आप देखें दरियाए फ़ुरात, जो कि किसी दौर में 2019 तक भी वो बहुत ही उसमें पानी था और बहुत ही वो एक जो है खुदा की कुदरत को बयान कर रहा था। आज हम देखें कि दरियाए फ़ुरात जो है बिल्कुल जो है सूख गया है, और अहादीस में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत तब तक कायम नहीं होगी जब तक दरियाए फ़ुरात से सोने के पहाड़ ना ज़ाहिर हो। तो हाल ही में सोशल मीडिया पर ये बात डिस्कस की जा रही है कि जो कि दरियाए फ़ुरात से सोने का पहाड़ निकला है और जो है पानी बिल्कुल ख़त्म हो गया है। तो हम दरियाए फ़ुरात की तारीख़ और अहादीस की रोशनी में हम जानने की कोशिश करेंगे। अगर आप भी इस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। इस तस्वीर को ज़रा गौर से देखें। 2019 में पानी के दरमियान मौजूद पिलर्स दरिया में पानी की मिकदार या फिर इसकी सतह को बता रहे हैं, जो अगले 2 साल के अंदर होते होते मुसलसल खुश्क हो रही है, और ये क़यामत की एक अहम तरीन निशानी है। यह है दरियाए फ़ुरात। दरियाए फ़ुरात का खुश्क होना ही जंग हरमद्दून या फिर दुनिया की सबसे आखिरी जंग आर्मेगेडन के शुरू होने का आगाज़ है, जिसका वादा दुनिया के सबसे सच्चे इंसान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, जो हर सूरत पूरा होकर रहेगा। हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक कि दरियाए फ़ुरात से सोने का पहाड़ न निकल आए, जिसको लेकर बहुत ही खौफनाक लड़ाई होगी और हर लड़ाई के अंदर 100 में से 99 लोग मारे जाएंगे। इनमें से हर एक शख्स ये सोचेगा कि शायद मैं इस लड़ाई के अंदर बच जाऊं और इस तमाम माल को हासिल कर लूं। एक और रिवायत में आता है कि दरियाए फ़ुरात खुश्क होकर सोने के खजाने को ज़ाहिर कर देगा, लिहाजा जो शख्स भी इस वक्त मौजूद हो इसमें से कुछ भी ना ले। इस अहम तरीन हदीस मुबारका के अंदर कुर्बे क़यामत के करीब की एक अहम तरीन पेशन गोई की गई है, जिसके मुताबिक दरियाए फ़ुरात, जिसका बहाव इस दौर के अंदर भी अपने अरूज पर था और किसी के तसव्वुर में भी नहीं था कि ये कभी खुश्क हो सकता है, अनकरीब खुश्क होकर ऐसे लोगों की आजमाइश करेगा जो कि दुनिया के मालो ज़र या लालच का शिकार हुए या फिर बेदीन हुए और इस माल की खातिर एक दूसरे को कत्ल करेंगे। और ऐसे लोग जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका पर वैसे ही अमल करेंगे जैसा कि आपने फरमाया कि इस माल में से कुछ भी मत लेना। ये आजमाइश इन दोनों ग्रोहों को बिल्कुल अलग अलग कर देगी। इस पेशन गोई को समझने से पहले दरियाए फ़ुरात की तारीख और इसकी अहमियत को समझना इंतहाई ज़रूरी है। फ़ुरात यानी साफ पानी। ये दरिया तुर्की से शुरू होता है, फिर शाम और इराक से होता हुआ पर्शियन गल्फ तक पहुंच जाता है। वाक़या करबला इसी दरियाए फ़ुरात से निकाली गई एक नहर के किनारे पेश आया था, जिसे नहर अलकमा कहा जाता है। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आपके साथियों पर इस दरिया का पानी बंद करके सबको मजलूमाना शहीद कर दिया गया, इसीलिए रिवायात के अंदर इस दरिया की बहुत सारी फजीलतें बयान हुई हैं। इस दरिया की लंबाई है 2900 किलोमीटर और तुर्की के मशरकी हिस्से से ये शुरू होकर इराक और शाम से गुजरता है। दरियाए फ़ुरात और दरियाए दजला एक दूसरे के मतवाज़ी हैं और ये दोनों दरिया पर्शियन गल्फ के नज़दीक एक दूसरे से मिलते हैं और इसके बाद इसे शतुल अरब कहते हैं। यही दरिया ईरान और इराक का बॉर्डर है। फ़ुरात और दजला की वजह से इस इलाके की सरजमीन ज़रखेज़ है और ये ज़मीन बैनुन नहरीन के नाम से मशहूर है। ये सरजमीन इंसानी तहजीब का मरकज़ रही है और तारीख के अंदर मुख्तलिफ तहजीबों को इस सरजमीन के अंदर काफ़ी तरक्की हासिल हुई। मिसाल के तौर पर बाबुल के कदीमी दारुल खिलाफा की बुनियाद भी दरियाए फ़ुरात के इसी किनारे पर रखी गई। बाज़ रिवायात के मुताबिक फ़ुरात एक मुकद्दस और बाफजीलत दरिया है, जिसके अंदर जन्नत का पानी शामिल है, जो 7वें आसमान पर मौजूद एक बहुत बड़े दरख्त सिदरतुल मुंतहा की जड़ों से आ रहा है। साइंटिफिकली तौर पर आज ये बात साबित करना मुश्किल है कि 7 आसमानों पर मौजूद सिदरतुल मुंतहा से ये किस मीडियम के जरिए या फिर किस पाइप के जरिए ये पानी ज़मीन के अंदर पहुंच रहा है। ये बात तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन शायद आने वाले वक्तों के अंदर हम इसकी साइंस को भी दरियाफ्त कर लें। इंटरनेट पर दरियाए फ़ुरात के खुश्क होने से मुतल्लिक बहुत सारे दावे मौजूद हैं कि कहीं पर तो कोई शख्स ये कह रहा है कि वो सोने का पहाड़ इंसानों को मिल गया जिसके बारे में ये पेशन गोई की गई थी, और किसी का कहना है कि यहाँ से दरियाफ्त होने वाला तेल या उस तेल से हासिल होने वाली दौलत दरअसल एब्स्ट्रैक्ट मानों के अंदर या मिसाल के तौर पर समझाने के लिए सोने का पहाड़ कहकर बयान की गई थी।
تو کوئی دریائے فرات کے خشک ہونے والے علاقوں سے ملنے والے اس پراسرار شہر کو سونے کے ایک پہاڑ سے تشبیہ دے رہے ہیں۔ جون 2022 کو یہ خبر آئی کہ عراق کے اندر انوائرمنٹ کی تبدیلی کے 6 سال کے بعد دریائے دجلہ کے خشک ہونے سے 3500 سال پرانی ایک بستی دریافت ہوئی ہے، اور ماہرین آثار قدیمہ کے مطابق دریائے دجلہ کے خشک ہونے کے بعد ظاہر ہونے والی یہ بستی 1275 سے لے کر 1475 قبل مسیح کے درمیان قائم ہوئی تھی۔ یہ بستی زلزلے سے تباہ ہوئی تھی۔ باب العراق کا یہ شہر دنیا کا سب سے پہلا میٹروپولیٹن شہر تھا، جسے میسوپوٹیمیا بھی کہتے ہیں، لیکن بابل اب کھنڈرات بن چکا ہے۔ بغداد سے 100 کلومیٹر دور دریائے فرات کے کنارے پر واقع یہ انسانی تاریخ کا پہلا شہر تھا، جس کی آبادی تھی تقریباً 2 لاکھ سے بھی زیادہ۔ 4000 سال قبل مسیح کی تحریروں کے اندر بھی اس شہر کا تذکرہ ملتا ہے۔ تورات کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام باب العراق کے اندر ہی رہتے تھے۔ جب قابیل نے حابیل کو قتل کیا تو قابیل اپنے اہل و عیال کے ساتھ بھاگ کر بابل کے پہاڑوں میں چلا گیا، تو اس جگہ کا نام پڑ گیا بابل، جس کے معنی ہے جدائی۔ پھر جب حضرت ادریس علیہ السلام مبعوث ہوئے تو دوسری جانب قابیل کی اولاد بھی بڑھ گئی، تو اس نے پہاڑوں سے نیچے اتر کر بہت ہی فساد برپا کیا، لیکن اس کے اندر نیک لوگ بھی شامل ہو گئے۔ تو حضرت ادریس علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ انہیں بھی ایک ایسی سرزمین عطا کریں جس کے اندر بابل کی سرزمین کی طرح ایک دریا بہتا ہو۔ مصر پہنچ کر ان لوگوں نے اس جگہ کا نام رکھا بیبلیون، جس کے معنی ہے اچھی جدائی یا اچھی فرقت۔ کچھ لوگ ان کھنڈرات کو ہی سونے کے پہاڑ سے تشبیہ دیتے ہیں، جس کے مطابق یہ ماہرین آثار قدیمہ کے لیے ایک سونے کے پہاڑ جیسا ہے، پر ایسا بالکل نہیں ہے۔ اس شہر کی دریافت ایک اہم کھوج تو ہے، پر اس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی سے کوئی تعلق نہیں۔ ترکیہ اور شام نے دریائے فرات پر بہت سارے ڈیم بنا رکھے ہیں، جس کی وجہ سے اس کے پانی کا لیول مسلسل کم ہو رہا ہے۔ اس پر پہلا ڈیم 1970 کے اندر بنایا گیا تھا، اور پھر 15 اپریل 2014 کو ترکی نے اس دریا کا بہاؤ مکمل طور پر بند کر دیا، جس کی وجہ سے ترکی اور شام کے بارڈر پر یہ کافی حد تک خشک ہو گیا، اور پھر یہ قدیم شہر دریافت ہوا۔ اب بابل شہر کیونکہ پرانی حکومتوں کا مرکز تھا، لہٰذا کچھ لوگوں کو امید ہے کہ یہاں پر دفن کوئی بہت بڑا سونے کا خزانہ اس شہر کے نیچے موجود ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے آس پاس بہت چھوٹی چھوٹی ایسی چٹانیں موجود ہیں جن کے اندر سونے کی کافی مقدار موجود ہے، جو کہ یہاں کے لوکل لوگ تھوڑی تھوڑی مقدار میں نکالا کرتے تھے، لیکن جب یہ شہر زلزلے کے بعد تباہ ہوا تو یہ چٹانیں دریا کے نیچے ہی دفن ہو گئی۔ اس لیے آج بھی دریائے فرات کے نیچے موجود ان چٹانوں سے بہت معمولی مقدار کے اندر سونا نکالا جاتا ہے، جسے بنیاد بنا کر اس پیشن گوئی کو سچ بتایا جا رہا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے، اور اب تک کہیں سے بھی دریائے فرات سے سونے کے پہاڑ یا بہت زیادہ مقدار کے اندر سونے کے پہاڑ یا پھر خزانے کے ملنے کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ اور ایسا اس لیے بھی ہے کیونکہ حدیث مبارکہ کے الفاظ کے مطابق پہلے اس دریا کو مکمل طور پر خشک ہونا تھا، جبکہ آج بھی اس کے اندر کچھ پانی ابھی باقی ہے۔ سو ممکن ہے کہ مکمل خشک ہونے کے بعد ہمیں واقعی کوئی ایسا سونے کا پہاڑ دیکھنے کو مل جائے، یا پھر ایسا خزانہ دنیا کے سامنے آئے جو حدیث مبارکہ کے الفاظ کے بالکل مطابق ہو۔ یا یہ بھی ممکن ہے کہ ہم انسانوں کو اسے کھوجنے کی ضرورت ہی نہ پڑے، بلکہ اللہ تعالیٰ خود ہی اس پہاڑ کو بنا کھوجے اچانک سے انسانوں کے لیے ظاہر کر دے۔ اگر دریائے فرات اسی سپیڈ کے ساتھ مستقبل کے اندر بھی خشک ہوتا رہا تو ہمیں یہ عمل 1 سے 2 سال کے اندر ہی مکمل ہوتا دکھائی دے گا، تب تک ہمیں بس انتظار کرنا ہوگا۔ جبکہ اس کے علاوہ انٹرنیٹ پر اس پیشن گوئی سے متعلق جتنے بھی دعوے موجود ہیں، چاہے وہ تیل کے ملنے کے ہوں، سونے جیسی کسی قیمتی دھاتوں کے ملنے کی، یا کسی بھی اور قیمتی چیزوں کے ملنے کی، وہ سب کی سب من گھڑت باتیں اور افواہیں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ کیونکہ حدیث مبارکہ میں واضح طور پر سونے کے پہاڑ کا ذکر ہے، یا پھر خزانے کا، نہ کہ کسی دولت کا۔ اسی لیے علماء کرام کے مطابق یہ کوئی ابسٹریکٹ نہیں ہو سکتا، بلکہ اس سے مراد ایک سونے کا پہاڑ ہی ہے، اور یہ عنقریب ہو کر ہی رہے گا، آج، کل یا پھر کچھ سالوں کے اندر، ہم نہیں جانتے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ I will see you in the next video. Take care yourself. اللہ حافظ۔ تو جی یقیناً احادیث میں آیا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، تو یقیناً یہ پیشن گوئی ضرور سچ ہوگی، اور یہ کب سچ ہوگی اور سونے کا پہاڑ کب ظاہر ہوگا، ہم جو ہے وقتاً دیکھیں گے کہ یہ واقعی 2 سال میں یا 1 سال میں یا کچھ دنوں میں ظاہر ہوتا ہے۔ اور بھی آپ نے اس کی لاجک بھی سمجھی کہ ڈریم وغیرہ تھے، اس حساب سے بھی پانی کم ہوا ہے، اور جو ہے یقیناً احادیث میں تو آیا ہے، یہ بات تو یقیناً سچ ہونی ہے۔ اگر آپ بھی اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اب اس کے ریلیٹڈ بھی ہم نے کل بھی ویڈیوز ایک بنائی تھی، اور اس سے پہلے بھی ہم نے ڈاکیومنٹ ٹائپ ویڈیوز بنائی ہے، وہ ہمارے چینل پر اپلوڈ ہے، آپ وہ بھی وزٹ کر کے دیکھیں۔ تب میں ملوں گا آپ کو ایسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔